अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम लाइव विद नसरुल्लाह मलिक देख रहे हैं। मलिक साहब आज भी तबीयत की ख़राबी के बायस प्रोग्राम को ज्वाइन नहीं कर सके और आज भी ये फ़राइज़ में ही सर अंजाम दे रही हूँ। नाज़रीन, साल 2023 आज ख़त्म हो गया और 2024 का आगाज़ कुछ वक्त के बाद हो जाएगा। हमने इस साल में क्या खोया क्या पाया, ये मुझ समेत हम सबको सोचना है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने आज बाकायदा इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया है। गो के नवाज शरीफ साहब ने अभी अवाम का रुख तो नहीं किया, क्या सोच रहे हैं वो कब अवाम के सामने जाएंगे, अपना मंशूर अवाम को कब बताएंगे, इस पर बात कब करेंगे। और साथ ही आज मुस्लिम लीग नून के हॉक्स मैदान में भी उतरे हैं, अवाम में गए हैं। अता तारड़ ने बिलावल भुट्टो जरदारी पर ताबड़तोड़ हमले किए हैं। इनका कहना है कि बिलावल भुट्टो ने कराची में कौन से अच्छे काम किए हैं जिसकी बुनियाद पर वो लाहौर में इलेक्शन लड़ने आ गए हैं, इस पर भी बात करेंगे। साथ ही लेवल प्लेइंग फील्ड का भी बड़ा चर्चा सुना था, बड़ी बड़ी बातें हुई थी, टीवी प्रोग्राम्स में बहुत बहस मुबाहिसे हुए थे। कल की तारीख में खल्के खुदा ने लेवल प्लेइंग फील्ड का नज़ारा खुद कर लिया और ऐसा नज़ारा किया कि हर किसी को इलेक्शन कमीशन के किरदार पर तनकीद ही हुई, लेकिन इलेक्शन कमीशन को तो पीटीआई के निशान बल्ले को वापस लेने की ही सिर्फ फिक्र पड़ी हुई है, जो कि उनके लिए दर्द सर भी है। नकार खाने में तोती की आवाज कौन सुनता है, जिस पर पीटीआई के चेयरमैन गौहर अली खान ने कहा कि ऐसा लगता है पूरी रियासती मशीनरी पीटीआई के खिलाफ काम करने में लगी हुई है। क्या वाकई ऐसा हुआ है, इस पर भी बात करेंगे। और साथ ही साल 2024 कैसा रहेगा, बड़े बड़े सियासतदानों का मुस्तकबिल क्या होगा, कौन हुकूमत में आएगा, कौन हुकूमत छोड़कर जाएगा, इस पर सितारों की चालें क्या बनेगी, हम इस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम का रुख करते हैं और अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ करवाते हैं। हमारे साथ हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं, पहले मैं तारुफ करवाती चलूँ और फिर प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। राय साकिब सीनियर एंकर पर्सन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, साथ साथ डॉक्टर मोहम्मद अली एस्ट्रोलॉजर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और साथ ही इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें उसामा अली जो कि एस्ट्रोलॉजर हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है। आप सबका बहुत शुक्रिया। कुछ ही देर में साल तब्दील हो रहा है, आपकी तरफ तो मैं सियासत को लेके आऊंगी कि आप कैसे देख रहे हैं। मैं चाहूंगी कि साल की तब्दीली जो है वो डॉक्टर साहब से शुरू की जाए। डॉक्टर साहब क्या देखते हैं 2024 कैसा होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। 2024 जो है इट वुड बी अ कंटिन्यूटी ऑफ 2023, मतलब इट इज़ नॉट गोइंग टू मेक अ बिगर डिफरेंस, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा, बल्कि कुछ चीज़ें जो हैं 2024 में वो इंटेंस होने जा रही हैं ग्लोबल लेवल पे। और फॉर एग्जाम्पल वॉर से रिलेटेड चीज़ें, फिर इसके अलावा आपको पता है कि मोर देन 70 कंट्रीज़ दे आर गोइंग इनटू द इलेक्शन फेज। वो चीज़ जो है उससे बहुत सारे जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं, हेड ऑफ द स्टेट्स वो चेंज होंगे। ठीक है, मतलब ये है कि ये साल जो है ये सैटर्न का साल है, 8 नंबर का साल है। इस साल के 2 बादशाह हैं, एक मार्स है और एक सैटर्न है, और दोनों जो हैं वो एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। इनकी ऑपोजिशन जो है इसकी वजह से दुनिया के अंदर बहुत सारी जगहों के ऊपर बहुत सारी क्योटिक सिचुएशंस जो हैं वो पैदा होंगी। मतलब ये कोई बहुत हौसला अफजा साल नहीं है 2024। यानी हम समझ लें कि हमारे बहुत सारे सियासतदान मुल्क छोड़ के फिर जाएंगे जैसे हर साल जाते हैं। पता नहीं मुल्क छोड़ के जाएंगे या दिल छोड़ जाएंगे या बहरहाल बहुत सारी चीज़ें जो हैं दिल कहना चाह रहे हैं आप? जी जी बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं पहले आप देख रहे हैं ना, दिल छोड़ना। देखें इस साल का आगाज़ हो रहा है मंडे से। मंडे जो है उसका ताल्लुक मून के साथ है, और मून का ताल्लुक जो होता है वो इमोशंस, जब हम जायचा बनाते हैं ना किसी का भी, इमोशंस को देखते हैं। और फिर हम देखते हैं कि वीनस की क्या पोजीशन है। वीनस जो होता है वो सियासत को रीड करने का सैयारा होता है। वीनस जो है 25-26 दिसंबर को एक बुरी क्या कहना चाहिए कि बहुत अच्छी पोजीशन में नहीं था। उसकी वो चीज़ें जो हैं, उसकी वो एस्पेक्ट्स जो हैं वो अभी भी हैं। और मून के साथ जब हम पॉलिटिक्स की इमोशंस को देखते हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तान का जायचा जब हम पढ़ते हैं, तो बहुत सारे जो पॉलिटिशियंस हैं अपेरेंटली भी नज़र भी आ रहा है कि दिल छोड़ के बैठे हुए हैं, क्योंकि जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनके हिसाब से ज़ुहुल जो है वो सपोर्ट नहीं कर रहा है इनको। ज़ुहुल जो है जब हम देखते हैं तो ज़ुहुल जो है वो अवाम से रिलेट करते हैं। अवाम जो है वो किसके लिए कितनी सपोर्टिव है, दैट इज़ क्वाइट एविडेंट। तो ये है कि सियासत का भी कोई सिर पैर आपको 2024 में पाकिस्तान में
प्रॉपर नजर नहीं आएगा। सियासत का सर पैर 2024 में जैसे आप कह रहे हैं नजर नहीं आएगा। उसामा अली भी हमारे साथ मौजूद है इस्लामाबाद से। उसामा, आप क्या समझते हैं कि सही कह रहे हैं डॉक्टर साहब, सियासत का सर पैर कोई नहीं 2024 में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। देखें, डॉक्टर साहब का डेफिनेटली एक अपना नज़रिया, जिस तरह उन्होंने नक्शा खींचा है, ये है उसी की कॉपी, लेकिन एक डिफरेंट सिनेरियो में मैं देख रहा हूँ। उसमें नंबर वन तो ये है कि जो 70 सालों से एक रिट है वो चैलेंज हो सकती है 2024 में। दूसरा इसका एस्पेक्ट ये है कि पॉलिटिकली अगर बात करें तो नवाज शरीफ साहब जो आज तक बदला नहीं ले सके या हिसाब की बातें जो करते हैं, वो अगर इलेक्शन हुए तो तब वो कर पाएंगे इस दफ़ा। दूसरा इसमें ये है कि जनवरी से ऑनवर्ड जो ये अब हम फर्स्ट क्वार्टर को अगर देखें तो इसमें कुछ ऐसा अनरेस्ट विद इन द कंट्री और फ्रॉम द आउटसाइड पॉसिबल है। और ये पॉसिबल है कि हमारा जो ये 8 फरवरी का जो भी आगे जिसकी वजह से हम सोचते हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, तो पॉसिबल है कि वो डिले में चला जाए और ऐसा कोई सीन ना क्रिएट हो। और अगर ये इलेक्शन अप्रैल के बाद कहीं होता है कहीं जाके, तो फिर ये पीटीआई को सपोर्ट करता नज़र आएगा, खान साहब की फेवर में जाएगा। ओवरऑल जो अगर बात करें तो ये खान साहब को इनिशियल फेज़ उस तरीके से फेवर नहीं करेगा। अवाम बेशक उन्हीं की तरफ रहेगी, हालात उन्हीं की साइड पे रह सकते हैं, लेकिन जो 2024 की अगर प्लानिटरी पोजीशन नवाज शरीफ साहब की उनके कंपेयर में देखें तो ज़्यादा मजबूत है। और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जो 3 टर्न्स में नहीं कर पाए, अगर मौका मिला, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी भी नज़र आती है, कुछ ऐसा मंजर बनता है जिस तरह से कि वो भी एंड पे नाराज़ हो जाएं, एंड जब करीब पहुँचें जिसके लिए मतलब वो इतने लाडले तसव्वुर किए जा रहे हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि वो ख़ुद इस सब से एतराज़ उठाते नज़र आएँ और नाराज़ नज़र आएँ और वो कह दें मैं नहीं खेलता, काइंड ऑफ इस तरह से भी उनका रवैया हो सकता है, क्योंकि वो मेंटली तौर पे कोई इतने अच्छे नहीं नज़र आते। हाँ, बेशक प्लानिटरी पोजीशन उनको बहुत अच्छा सपोर्ट कर रही है, दुश्मनों पे 2024 में हावी रहेंगे, अगर हिसाब किताब की बात शुरू की तो कर पाएंगे, लेकिन मेंटली कुछ गलत डिसीजंस ले सकते हैं, इस तरह का एक सीन है। दूसरा जो सबसे अहम है वो 2024 के हवाले से वो ये जो मैं देख रहा हूँ कि हमारा जो ये पूरा खित्ता है ये जंग में चला जाएगा, और इसमें शाम के बाद ईरान, ईरान के बाद रशिया, रशिया के बाद ये चाइना की बैकिंग से आपका अफ़गानिस्तान, तो ये हमारे घर तक मतलब पहुंच सकती है। और अमेरिका कोई 1-2 जंगों में सेम टाइम पे इन्वॉल्व हो जाएगा, ये भी पॉसिबिलिटी है 2024 की। और अगर हम ट्रंप की बात करें इलेक्शन जो उसका है, तो वो उसी का आना इसी बुनियाद पे होगा कि बाइडन ने क्योंकि इतनी जंगें छेड़ दी हैं, तो मैंने आके ये ख़त्म करनी है, या मैंने आके अमेरिकन को दोबारा उनकी जो मिडल ईस्ट में कनेक्शंस ख़राब हो गए हैं, या उनके जो दूसरे कोरिया से मामलात बहुत इंटेंस ये बाइडन कर गया, या चाइना से बड़ी बदतमीज़ी हुई इसकी, तो वो बाइडन ने जो सारा मतलब बिखेड़ा किया होगा, ट्रंप उसी को आप देखेंगे अपने कैंपेन में यूज करते। ठीक, उसामा, जैसे आपने अभी अपने तज्जिये में ये भी कहा कि आपको नज़र आता है कि नवाज शरीफ साहब नाराज़ भी हो जाएंगे, तो राय साहब आप क्या समझते हैं कि जैसे उन्होंने बताया कि नाराज़ हो सकते हैं या कुछ कहेंगे मैं नहीं खेलता, तो क्या अभी भी कोई नाराज़गी की वजह नज़र आती है जो वो आवाम में नहीं अभी तक सामने आए और जस्ट वो अपने दूसरे मामलात को ही देख रहे हैं, तो कुछ चल रहा है अंदर खाते? आई थिंक नीला, अभी तो नवाज शरीफ साहब आवाम से नाराज़ हैं कि आप, आज मैं एक सर्वे की मिसाल देता हूँ, आज NA127 का सर्वे, और वो सर्वे किया है मोहसिन नकवी साहब की ऑर्गेनाइजेशन ने, सिटी 42 और हमारे जो वो सारे चैनल्स हैं उनकी इंतजामिया ने एक सर्वे की है, उसमें 18,000 लोग हैं जिनका वोट कास्ट हुआ। बाकायदा वो बॉक्स लेके वहाँ के रिपोर्टर्स जो थे, हमारे कलीग जो हैं, वो फील्ड में गए NA127 में, वहाँ पर भी NA127 सेफेस्ट जोन्स में से एक है लाहौर के PMLN के, एजाज चौधरी साहब ने पिछला इलेक्शन लड़ा था उस हल्के से, थोड़ा सा चेंज हुआ है, वहाँ पर भी PTI जीती है, जो सेफेस्ट जोन था। सो आई थिंक मियाँ नवाज शरीफ साहब की नाराज़गी आवाम के साथ ख़त्म नहीं हो रही कि यार तुम लोग, वो बार बार कह भी चुके हैं कि यार तुम ब्रिज मेरे को बनवा दे रहे हो, सड़क मेरे को बनवा दे रहे हो, वोट PTI ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ।
اور وہ ناراضگی کیوں ختم ہوتی نظر بھی نہیں آ رہی. اٹس ویری انفارچونیٹ کہ میاں صاحب اور ان کے ایڈوائزرز، ان کی جو پولیٹیکل ساری ٹیم ہے، پولیٹیکل ایڈ جو ہیں، وہ ایک چیز انڈرسٹینڈ نہیں کر سکے کہ منشور کے اوپر کچھ نیا لے کے آ کے کچھ وعدے وعید کر کے آپ عوام کو اپنی طرف راغب کر سکتے ہیں. آپ یہ کر کے راغب نہیں کر سکتے کہ فلانے کو بھی پکڑ لو اندر ڈال دو، فلانے کو بھی پکڑ لو اندر ڈال دو. پاکستان کی عوام کے اندر اس لیڈر کی یا اس سیاسی جماعت کی ہمدردیاں بڑھتی جاتی ہیں جن کو جو زیر عتاب ہو. ہاں لیکن اندر جہاں تک کرنے والی بات ہے وہ تو پچھلی حکومت میں بھی سب چلتا رہا کہ کس کو اس کو اٹھا کے اندر نہیں پھینکا گیا. کتنے لوگ تھے جن کے نامینیشن پیپرز یوں اڑائے گئے؟ کتنے لوگ تھے جن کو، کون سی سیاسی جماعت تھی جن کے ہزاروں لوگ جن کے گرفتار ہوئے؟ کوئی ایک مثال مجھے دے دیجیے، پاکستان کی تاریخ سے دے دیجیے، پچھلی حکومت چھوڑیں، پاکستان کی تاریخ سے دے دیجیے. نہیں ایسا کبھی نہیں ہوا، بہت کچھ چینج کے زد میں آئی ہیں چیزیں، لیکن بات تو وہی آ جاتی ہے نا کہ کمپنسیشن مانگ رہی ہے نون لیگ. اس وقت کہتی ہے ہمیں کمپنسیٹ کیا جائے. آپ نے اسٹیٹمنٹ سنے ہوں گے، کس چیز پہ کمپنسیٹ کرنا ہے؟ میں وہی کہہ رہی ہوں کہ کہیں کمپنسیشن کی مد میں تو یہ سب کچھ نہیں لے رہے. کمپنسیشن آپ نے عوام سے لینی ہوتی ہے. کمپنسیشن سیاستدان کا سب سے بڑا کلا یا سیاستدان کا سب سے بڑا پاور ہب ووٹ بینک ہے. اگر ووٹ بینک نہیں ہے تو سیاستدان نہیں ہے. پھر یو نو نو ویئر ایٹ دس مومنٹ نواز شریف صاحب چلیں جہاں کہیں بھی پلے اراؤنڈ کر رہے ہیں، جہاں کہیں بھی ان کی سیاست لائے کرتی ہے، اس لائے کرتی ہوئے میں میاں نواز شریف صاحب کو ڈیپ کہیں پہ اپنے دماغ میں یہ بھی ضرور آتا ہوگا کہ میں اپنا ووٹر ڈے بائی ڈے لوز کرتا جا رہا ہوں. ایک پرائیڈ لے کے ان کا ٹکٹ ہولڈر حلقے میں نہیں نکلے گا کہ یار میں الیکشن میں ایک سیاسی جماعت کا مقابلہ کرنے نکلا ہوں، وہ یہ پرائیڈ لے کے نہیں نکلے گا. اور یہی الیکشن کی خوبصورتی ہوتی تھی کہ 2-4 جماعتیں نکلتی تھی، ان کے جو امیدواران ہوتے تھے وہ ایک چیز میں پرائیڈ لیتے تھے کہ یار میری جماعت کا نظریہ یہ ہے، منشور یہ ہے، اس لیے لوگ میرے ساتھ کھڑے. اچھا ایک سننے میں یہ بھی بات آ رہی ہے کہ میاں صاحب اس لیے بھی باہر نہیں نکل رہے کہ وہ اکثر پنجابی کی کہاوت ہے نا، ساڑی اتھے گل ہو گئی ہوئی ہے، تو وہ کہیں وہی بات ان کے دماغ میں نہیں بیٹھی. گل ہو گئی ہے، یہی گل اور سب سے زیادہ خلاف چاہتی ہے کہ آپ عوام میں بار بار ایک تاثر دے رہے ہو کہ ہم زور زبردستی جبر کے ساتھ آپ کے اوپر مسلط ہو رہے ہیں. ہم ووٹ یا آپ کی منشا کے ساتھ آپ کے اوپر مسلط نہیں ہو رہے، ہم حکومت نہیں لے رہے، ہم الیکشن نہیں لے رہے. اگر آپ بار بار گل ہوئی والی امپریشن دیں گے نا کہ ہم کسی سیٹلمنٹ یا کسی ڈیل کے تحت آ رہے ہیں تو پاکستان کی عوام تو اتنا زیادہ ریٹیلیٹ کرے گی. اور یہ ریٹیلیشن جو ہے کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے یہ تو زہر قاتل ہے. آپ عوام کو ریٹیلیٹ نہیں کرواتے، آپ عوام کو اپنی طرف رجوع کرواتے ہیں. آپ عوام کو کچھ آفر کرتے ہو کہ that is what I did for you in the past and that is what I can do in the future. تو کیا جو پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت کر رہی ہے، عوام کے درمیان میں منشور لے کے پہنچ چکی ہے اور اپنی کیمپین کا وہ پازیٹیو طریقہ ہے، عوام اعتماد کرے گی ان پر؟ پیپلز پارٹی کی سیاست سمجھنے کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی آج بھی اپنے پروونس کی سیاست کر رہی ہے، وہ سندھ سے باہر نہیں نکلے. لاہور میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک حلقے سے نامینیشن پیپر فائل کیے، بہت بولڈ سٹیپ ہے. ایک نیشنل لیڈر کو یا ایک جماعت کے ہیڈ کو یہی سٹیپ لینا چاہیے تھا. لیکن یو نو دیٹ، آئی نو دیٹ، ہم اسٹوڈیو میں جتنے لوگ یہاں پہ ہمارے کیمرہ سٹاف جتنا کھڑا ہوئے سب کسی سے پوچھ لیجئے کہ یا پیپلز پارٹی کا امیدوار کون ہے لاہور سے، تو نہیں لبے گا بلاول بھٹو زرداری کے علاوہ، آپ کو ملے گا ہی نہیں. پیپلز پارٹی یس اٹ واز، جب بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی تو یہ چاروں صوبوں کی زنجیر تھی پیپلز پارٹی. Unfortunately it is not now and I'm of the view کہ میں ہمیشہ سے کہا کرتا ہوں کہ ہر سیاسی جماعت کو بڑی سے بڑی سیاسی جماعت ہونا چاہیے. جتنی زیادہ سیاسی جماعتیں ہوں گی لوگوں کی خدمت کرنا ان کی مجبوری بنتی جائے گی. اچھا ایسے میں آج اطاعت تارڑ صاحب نے بھی بلاول بھٹو صاحب پہ کافی جو ہے وہ گولہ باری کی ہے کہ آپ کیا کرنے آ گئے ہیں یہاں پر، اور آپ نے کیا بتائیں گے عوام کو کہ سندھ میں کیا ہم نے یہ کیا، یہ ہماری پازیٹیو چیز ہے جو ہم پنجاب میں لے کے آئیں گے. تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ فرینڈلی فائرنگ ہے. وی آل نو دیٹ کہ الیکشن میں جو سیٹلمنٹ جس طرح کا سیٹ اپ بن رہا ہے، پیپلز پارٹی، JUIF ہو گئی، MQM ہو گئی، ان تمام لوگوں نے ایگزیکٹ PDM والا پارٹ 2 آئے گا پوسٹ الیکشن، اگر الیکشن ہو جاتے ہیں. کیونکہ ابھی میں بھائی کی بات بھی سن رہا تھا، جناب کی بات بھی سن رہا تھا، I don't know کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے. لیکن کرنٹ پولیٹیکل سیٹ اپ میں سوال یہ بنتا ہے کہ ہم الیکشن کروا کے کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی یا استحکام لا سکیں گے اس ملک کے اندر. That's very unfortunate کہ مجھے تو کہیں پہ وہ نظر نہیں آ رہا. جس طرح 2023 گزر رہا ہے، آج آخری شو ہم کر رہے ہیں 2023 کا، 2024 اللہ نہ کرے، اللہ کبھی نہ کرے، اس سے بھی ورسٹ ہوگا پولیٹیکلی. کیونکہ جن سرکمسٹانسز میں آپ الیکشن کروانے جا رہے ہیں وہ سرکمسٹانسز بہت میٹر کرتے ہیں. جی بالکل، بہت خوبصورت بات آپ نے کی کہ جو سرکمسٹانسز ہیں وہ بہت میٹر کرتے ہیں. اور رائے صاحب لیول پلینگ کی بھی بات بہت زیادہ سامنے آئی. اس میں کل جو کچھ ہوا وہ لیول پلینگ فیلڈ میں کس کو کتنا موقع ملا اور جو کچھ ہوا اس پر بھی بات کریں گے. رائے ثاقب کی طرف بھی دوبارہ آئیں گے، ایک بریک لیں گے. ویلکم بیک ناظرین، ہمارے مہمان موجود ہیں اور واپس بڑھیں گے اپنے، کیونکہ سال بھی تبدیل ہو رہا ہے. تو ڈاکٹر صاحب سال تبدیل ہو رہا ہے، اعمال تبدیل تو نہیں ہوں گے، کیا حالات دیکھ رہے ہیں؟ وزیر اعظم کون ہوگا؟ جیل کون کون جا سکتا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں؟ یہاں پہ نا آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. میں چونکہ بزنس مینجمنٹ پڑھاتا بھی ہوں تو میں یہ دیکھ رہا ہوں، آپ نے جو سوال کیا ہے نا، عمران خان صاحب جو ہیں ان کو بہت زیادہ بینیفٹ جو ہے ان کے اوپوننٹس نے دیا. ایک اسٹریٹجی پڑھائی جاتی ہے بزنس میں، بلو اوشن اسٹریٹجی نیا انٹروڈکشن ہے، پہلے ہوتی تھی ریڈ اوشن اسٹریٹجی.
ब्लू ओशन स्ट्रेटजी जो है वो ये कहती है कि जो आपका कंपेटिटर है वो इररेलेवेंट आप कर देते हैं, आप स्ट्रेटजी ऐसी बनाते हैं कि आपके कंपेटिटर्स जो हैं वो इररेलेवेंट हो जाते हैं। और जब हम बिजनेस में देखते हैं तो कॉर्पोरेट बिजनेस में उसको तवालत देने के लिए एक टर्म यूज होती है, दैट इज कॉल्ड एम्बिडेक्सटेरिटी। तो इमरान खान की सियासत जो है दैट इज सॉर्ट ऑफ एम्बिडेक्स्ट्रस, वो बढ़ती जा रही है, उसका जो मैच्योरिटी लेवल है वो बढ़ा रहे हैं, ओपोनेंट्स फायदा दे रहे हैं। तो अब मेरी जो कैलकुलेशन है वो ये है कि इमरान खान साहब जब इनकी हुकूमत ख़त्म किया गया तो उस वक्त इतने मकबूल शायद नहीं थे, इनको मकबूल किया गया रिवर्स मार्केटिंग के थ्रू। पंजाब किसके हाथ में देख रहे हैं? देखें इस वक्त जो सिचुएशन होगी 24 की, अगर इलेक्शंस हो जाते हैं तो ये मिक्स्ड काम होगा। असल इलेक्शंस में एक चीज़ यहाँ पे कह रहा हूँ वो 2025 में जाके होंगे, जो असल इलेक्शंस होंगे जिसको अवाम की मकबूलियत कबूलियत होगी। असल बात है, मैंने ज़ुहुल की बात की है, ज़ुहुल अवाम है। जब तक अवाम की कबूलियत नहीं होगी चीज़ों की, थिंग्स आर नॉट गोइंग टू मूव फॉरवर्ड। और पॉलिटिक्स का आपने पूछा, पॉलिटिक्स हमारी है ही अवाम के साथ। तो ये 2025 में जो एंड आता है, क्योंकि एक दौर इस तरह का शुरू हो रहा है 2024 में, 19 या 20 दिसंबर 2024 को, जिसमें पाकिस्तान 18-19 साल के लिए ग्रेजुअली तरक्की की तरफ जाना शुरू होगा इंशाल्लाह। तो 2025 में अक्टूबर नवंबर के बाद ये टाइम होगा जब इलेक्शंस होंगे प्रॉपर दोबारा, और फिर जो है पाकिस्तान की कोई शक्ल दुनिया पे वाज़े होगी। वहां पे आप ये सवाल कीजिएगा कि कौन वजीर आज़म बनेगा। तो अब जो सिचुएशन होगी अभी, अच्छा, एक चीज बताइए, 2000 ये जो अभी 25 में इलेक्शन होगी और फरवरी भी तो 25 में ही आ रहा है ना, 25 के किस मंथ की बात है? नहीं, 24 में, सॉरी 2024 में जो ये फरवरी में इलेक्शन हो रहे हैं, उसके बाद 25 में अब दोबारा इलेक्शन होते हैं। यही मैं कह रहा हूँ कि 2025 में असल इलेक्शंस जो होंगे, क्योंकि इसमें जो भी पार्टीज आएंगी वो अर्न्ड स्टेटस नहीं लेंगी, दे विल बी प्रोवाइडेड विद द गिवन स्टेटस। गिवन स्टेटस जब हम एस्ट्रोलॉजी में पढ़ते हैं उसको और तरीके से पढ़ते हैं। डॉक्टर साहब, मुंतखिब नहीं होंगे, चुनतखिब होंगे। हाँ, वही आप कह सकते हैं। अर्न स्टेटस को और तरीके से पढ़ा जाता है, गिवन स्टेटस को और तरीके से। आप नवाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनता नहीं देख रहे? पर नहीं, देखें जी, वो तो करोड़ों दिलों की धड़कन है नवाज शरीफ साहब, करोड़ों। तो वो मैं ये नहीं कहता, मगर ये कि जायचा उनका इस हिसाब से तो स्ट्रांग है, मगर ये है कि एक इवेंट जो है वो एक अनफोल्ड अगर हो जाता है, ये 10, 15, 20 दिन जो जनवरी के हैं, तो उसके अंदर जो हमारा सिनेरियो ना, पॉलिटिकल सिनेरियो, हमारी पॉलिटिकल डायनामिक्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएंगी, और उससे इफेक्ट सारे सियासतदान होंगे, बशमूल खुदा न खास्ता नवाज शरीफ साहब। ठीक, आप जैसे बता रहे हैं कि अभी नवाज शरीफ साहब करोड़ों दिलों की धड़कन है, तो हमारे साथ उसामा भी मौजूद हैं स्टूडियो में इस्लामाबाद से। उसामा, ये बताइएगा कि नवाज शरीफ साहब करोड़ों दिलों की धड़कन है, तो ये करोड़ों दिलों की धड़कन का सितारा जो है वो आप कैसे देख रहे हैं 2024 में? जैसा कि मुझे डॉक्टर साहब ने कहा कि 25 में फिर कुछ हो सकता है, क्या ऐसा हो सकता है? देखें, उसमें एक बात क्लियर है कि नवाज शरीफ साहब का सितारा तो बहुत अच्छा है 2024 में, लेकिन ज़हनी हालत कोई अच्छी नहीं है उस जो 2024 में। तो आपको पता है कि किस्मत जितनी मर्जी आप पे मेहरबान हो जाए, लेकिन अगर मेंटली आप फोकस ना हो और ऐसा कोई सिचुएशन प्लैनेट्स क्रिएट कर दें जिससे आप इल्यूजन्स में चले जाएं या मेंटली आप बहुत अच्छे डिसीजन ना ले पाएँ, तो वो ऐसी किस्मत का क्या करना है। अब चीज़ें उनके हक में हैं, और पॉसिबिलिटी है कि अगर ये जो जैसे डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि अगर इलेक्शन हो जाए, जो कि 20-25 तक उम्मीद नहीं है कि जनवरी की, इसके बाद ही कहीं पता चलेगा कि होगा या नहीं होगा, लेकिन अगर होता है तो फिर नवाज शरीफ साहब की चांसेस, अगर वो आ जाते हैं, हम 1 मिनट के लिए मान लें कि करोड़ों दिलों की जैसे फरमा रहे थे धड़कन है, 1 मिनट तो फिर इस दफा वो हिसाब जरूर लेंगे। हाँ, 1 मिनट के लिए मान लें तो फिर वो हिसाब लेते जरूर नजर आएंगे इस दफा, और इस दफा जो वो कभी नहीं कर सकते वो कर पाएंगे। और ये एक्चुअली ऑपोजिशन से, जिनका कह रहे थे कि मुझे क्यों निकाला वालों से, जिनसे वो जाहिर है एस्ट्रोलॉजर है, बेहतर समझते होंगे। और
ہاں جی، وہ حساب لینے کی پوری کیپیسٹی میں ہوں گے اور حساب اگر لینا چاہیں گے اگر آ گئے تو یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں، وزارت عظمیٰ لے لیتے ہیں تو اپنا ٹینیور جو ہے وہ پورا نہیں کریں گے، واپس لندن چلے جائیں گے؟ ٹینیور پورا تو ڈیفینیٹلی اگلا سال جو ہے نا دیکھیں وہ بڑا ہی مکس ریزلٹس لا رہا ہے، کیونکہ اس میں اگر جو 70 سالوں کا دیا جل رہا تھا وہ بھی اپنی آخری لو پہ ہے، اور وہ رائے صاحب شاید میری بات کو سمجھ جائیں، وہ آخری چمک ہے، وہ آخری وہ ہے، اور وہ کریڈٹ میں اگر نواز شریف صاحب ہوئے تو شاید ان کے کھاتے میں بھی جائے گا، لیکن پولیٹیکلی جو سٹینڈنگ ہے وہ خان صاحب کی مزید بڑھتی ایکسٹریم پہ جائے گی، اور ہم ایسے لگتا ہے کہ اپریل 2024 کے بعد ہمیں عقل آئے گی بحیثیت قوم۔ اس سے پہلے یہ جو پہلے 3 ماہ ہیں جنوری سے مارچ کے، اس میں ہم کچھ ایسا دیکھیں گے نیشنلی کہ ہم اپریل 2024 میں بڑے سیانے سے نظر آ رہے ہوں گے، ایسے جیسے ہمیں عقل آ گئی ہو، ایسے جیسے ہمیں بہت اچھی سمجھ آ گئی ہو، اس طرح کا کوئی انوائرمنٹ ہوگا۔ اور اس کے بعد وہ خیر خان صاحب کا بھی کئی لوگ میں نے عموماً دیکھا ڈفرینٹ اس سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جو سملٹینیسلی ورک کرتا ہے، تو پھر خان صاحب کی تو میں پہلے ہی کہتا ہوں کہ 2024 کے اپریل 2024 کے بعد ہی جو پوزیشن ہے مینٹلی بھی اور بہت اچھی، وہ بھی بہت زیادہ چیزوں کو سمجھ چکے ہوں گے۔ ہاں ایک انڈیکیشن ہے جو بڑی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پروگرام کے توسط سے ناظرین کو بتانی یا سمجھانی بڑی ضروری ہے کہ یہ جو اگلا جنوری کا منتھ اور فیب اور آن ورڈ جو ایک انریسٹ ہمیں نظر آ رہا ہے نا، وہ آؤٹر سائڈ سے بھی ہو سکتا ہے اور ود ان اچھا اسامہ، میں نے ابھی ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھا، میں آپ سے بھی پوچھ رہی تھی، تو میں نا بڑا کلیئر 2 ٹوک جواب جاننا چاہ رہی ہوں کہ آپ کو جو پرسنٹیج ہے آپ کے ستارے میں وہ میجورٹی میں کس کی نظر آ رہی ہے؟ وزیر اعظم ہوگا کون؟ کچھ تو پتا ہوگا، حکومت کس کی بن سکتی ہے الیکشن ہوتے ہیں تو؟ یا چلیں آج کل پرسوں 2025 میں بھی لگا لیں۔ اصل میں ایک بات سمجھ لیں کہ جب آپ یہ دیکھتے ہیں نا اگلے سال عمران خان کے تو وزیر اعظم کے کوئی چانسز نہیں ہیں، یہ بالکل کلیئر سائیڈ پہ رکھ لیں اس بات کو۔ نواز شریف صاحب کے پلانیٹری پوزیشن مضبوط ہے، لیکن وہ مشروط ہے الیکشن ہونے سے 2024 میں۔ اگر الیکشن یہ اپنے اسی ٹائم پہ ہوتے ہیں تو پاسبلٹی ہے کہ وہ صرف ان کو سپورٹ کریں، لیکن جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جنوری کو کراس کرنا ہے، اور جنوری کے لیے آپ کی میں جو بات شروع کی تھی انریسٹ کی کہ ایک تیاری کروانا چاہ رہا تھا کہ لوگ یا عوام یا ہمارے جو بھی آپ کے ناظرین ہیں اسٹرالوجی کا فائدہ اٹھا سکیں، کہ اس میں اپنے جیسے کہتے ہیں نا کہ مائیں اپنے بچے قابو کر کے رکھیں، بیگ میں اپنے شوہر قابو کر کے رکھیں، اگر کوئی کسی بھی جماعت سے ہو یا کسی بھی واک آف لائف سے ہو، اگر وہ گھر سے نکلے تو اس کے ہاتھ باندھ کے نکالیں اور اس کے منہ پہ ٹیپ نکال کے بھیجیں احتجاج کے لیے، بس اتنی سجیشن ہے، تاکہ یہ جو ایک اچھا پرامن سا احتجاج کا سٹائل ایک تو انٹروڈیوس ہو جائے، دوسرا اس سے محفوظ رہ سکیں عوام۔ اور احتجاج میں سمجھتی ہوں اسامہ ہونے بھی پرامن ہی چاہیے، جو وائلنس ہے اس کی تو اجازت نہ قانون دیتا ہے نہ اخلاقیات دیتے ہیں، تو خیر اس حوالے سے تو آپ سے پھر بھی بات کریں گے۔ رائے صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ کہ ایک طرف جو بیان سامنے آتا ہے جو موجودہ چیئرمین پی ٹی آئی ہے ان کا کہنا ہے کہ جی حکومتی مشینری ساری پی ٹی آئی کے خلاف ہو گئی ہے، ادھر سے کاغذات نامزدگی جو مسترد ہوئی تھی اس حوالے سے بھی اپیلیں جمع کروانے کا آغاز شروع ہو چکا ہے، تو کس کس کی اپیل آپ کو سمجھتا ہے کہ اب ایکسیپٹ ہو جائے گی اور کون جو ہے وہ واپس لٹک جائے گا؟ اس کا واحد جواب جو پورے پاکستان میں شخصیت جو جواب دے سکتی ہیں ان کا نام ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اور آئی تھنک ہم تمام پاکستانیوں کو 24-25 کروڑ پاکستانیوں کو قاضی صاحب کی طرف ہی دیکھنا چاہیے۔ ریزن 8 فروری کو الیکشن بھی وہی کروا رہے تھے، پھر یہ آر اوز اور ڈی آر اوز جو تھے اسسٹنٹ کمشنر اور ڈپٹی کمشنرز، ان کے تحت الیکشن کروانے کا فیصلہ بھی انہوں نے اپہولڈ کیا، ان کا یہی کروائیں گے۔ سو اب اگر انہی ڈپٹی کمشنرز نے، انہی اسسٹنٹ کمشنرز نے، اسی سارے میکنزم نے نامنیشن پیپرز اڑائے ہیں جن لوگوں کے، تو آئی تھنک پھر ہمیں انتظار کرنا چاہیے قاضی فائز صاحب اس کے اوپر کیا کہتے ہیں، اور تاریخ ان کو پھر اس کے اوپر کیسے یاد رکھے گی، وہ ایک الگ سے کہانی سٹارٹ ہوگی۔ میں آج بھی کہیں بیٹھا ہوا کہہ رہا تھا کہ 2024 جو آ رہا ہے یہ سب سے ٹف ایئر جوڈیشری کے لیے آ رہا ہے، کیونکہ جوڈیشری ہی اس قوم کو الیکشن کی طرف لے کے جا رہی تھی، اور بہت اچھی بات ہے، الیکشن حق ہے، میرا آپ کا ہم تمام لوگوں کا حق ہے، ہم نے ووٹ ڈالنا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس کی رسپانسبلٹی لینی کس نے ہے کہ صاف اور شفاف الیکشن ہو، وہ ایک سوالیہ نشان ہے ابھی ایٹ دس مومنٹ۔
آپ گرفتاریاں دیکھ لیجئے, آپ نامینیشن پیپرز کا پروسیس دیکھ لیجئے, آپ تجویز کنندہ تائید کنندگان کا پروسیس دیکھ لیجئے, آپ جلسے جلوس دیکھ لیجئے, الیکشن کمیشن کو دیکھ لیجئے. الیکشن کمیشن کے اوپر آج دس مومنٹ آئی تھنک اب ہمیں سوال یا جواب بھی کرنا چھوڑ دینا چاہیے, کیونکہ جو الیکشن کمیشن کی پرفارمنس ہے, جو الیکشن کمیشن کا پارٹ رہا ہے اس الیکشن کے اندر, اور جس خاموشی سے وہ تماشے کا حصہ بنے ہوئے ہیں, آئی تھنک اس کے اوپر تو بات کرنا بھی اب عجیب سا لگتا ہے. ریزن کہ یار یہ الیکشن اگر اسی طرح کروانے تو فائدہ نہیں ہے نا. 2018 میں بھی الیکشن کمیشن کا کوئی خاص رول نظر نہیں آیا تھا چیزوں میں. پھر وہی سوال میں کروں گا کہ کتنے لوگ تھے ایسے کہ جن کو نامینیشن پیپر یوں مسترد ہوئے تھے, کتنے لوگ تھے جو گرفتار ہوئے تھے, کتنے لوگ تھے جو نامینیشن پیپر جمع کروانے جاتے تھے اور ماسک پہنے ہوئے سول میں لوگ اٹھا کے ساتھ لے جاتے تھے. بھی کل کی لاہور کی فوٹیج ہے شیخ امتیاز صاحب کے حلقے کی, ان کی فیملی سلمان اکرم راجہ صاحب کے ساتھ جا رہی تھی, وہ تجویز کنندگان ان کے ساتھ تھے, اور آگے سول کپڑوں میں ماسک پہنے ہوئے پولیس نے روکا ہے ان کو اور ساتھ گھسیٹتے ہوئے مائک اور کیمرے کے سامنے لے گئے, and there was nobody to stop them. کہ روکنے والا بندہ نہیں تھا, پوچھنے والا بندہ نہیں تھا. سلمان اکرم راجہ جیسے سینئر کاؤنسل جو سپریم کورٹ کے سینئر ترین وکلاء میں سے ہیں, وہ ساتھ کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں, روک رہے ہیں کہ نہیں کرو یار, ہمارے پاس ہائی کورٹ کا آرڈر ہے کہ ساتھ لے کے جانا ہے ان کو. ہائی کورٹ کے آرڈر نہیں مانے جا رہے, پولیس وہ نہیں مان رہی. تو پھر ان تمام چیزوں کے اندر آ کے ایک شخصیت ہے, میں آج بھی بہت پازیٹیو ہوں, ٹو بی ویری ٹرو, میں آج بھی بہت پازیٹیو ہوں. ریزن کہ یہ صرف 2023 یا 24 کے الیکشن کی کہانی نہیں ہے, یہ قاضی فائز صاحب کی لیگسی ہے کہ وہ کیا لیگسی چھوڑ کے واپس جائیں گے. کہ یہ الیکشن ہوا تھا, قاضی صاحب چیف جسٹس آف پاکستان تھے, ان کے واچ کے انڈر یہ سارا کچھ ہوا تھا, یا قاضی صاحب نے کوئی بولڈ سٹیپ لیا تھا. قاضی صاحب نے کہا تھا اس ملک میں آئین بھی ہے, جس کی کتاب میں پارلیمنٹ ہاؤس میں پکڑ کے کھڑا ہوا تھا, اس ملک میں جمہوریت بھی ہے اور اس جمہوریت کی رکھوالا میں ہوں, اس جمہوریت کی راکھی ایسی سپریم کورٹ آف پاکستان کرے گی. سو وہ تمام سوال جو ہیں ان کے جواب ہمیں فرسٹ ویک آف جنوری میں ملیں گے. بہت ہائی ہوپس نہیں رکھیے, لیکن دیکھیے سپریم کورٹ کی طرف. بالکل آپ نے بہت خوبصورت بات کی کہ ہائی ہوپس تو نہیں, لیکن سپریم کورٹ کی طرف ہمیں دیکھنا چاہیے. گفتگو کا اسی طرح ہم جو ہے سلسلہ جاری رکھیں گے, لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے مہمان موجود ہیں معزز ڈاکٹر صاحب. وقت بہت کم ہے پروگرام کا, میں چاہوں گی کہ فٹافٹ چیزوں کو سم اپ کیا جائے. مجھے بتائیے کہ ایک طرف بلاول بھٹو زرداری ہیں, مریم نواز ہیں, دوسری طرف حمزہ شہباز ہیں, مونس الہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کون کون سی وزارت ملے گی وزیر اعلیٰ, ان میں سے کوئی بن سکتا ہے؟ نہیں, ایز سچ ان میں سے جو ذائچہ مضبوط ہے وہ بلاول بھٹو کا مضبوط ہے. اور میں نے جس طرح بھی عرض کیا تھا نا, کروڑوں دلوں کی دھڑکن, میڈیکلی جب ہم اس کو دیکھتے ہیں نا تو دو طرح کی دھڑکن ہوتی ہے. ایک کہلاتی ہے ٹیکی کارڈیا, ایک کہلاتی ہے بریڈی کارڈیا. ٹیکی کارڈیا جو ہوتی ہے وہ لو پیلپٹیشنز, جس سے دھڑکن کم ہو جاتی ہے, اور بریڈی کارڈیا جس سے بریڈی کارڈیا سے کم ہو جاتی ہے اور ٹیکی کارڈیا سے کم ہو جاتی ہے. اب نا ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کون سا بندہ کس طرح کی دھڑکن کا باعث بن رہا ہے, ہم نے یہ دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, وہ کون بن رہا ہے. اب یہ ہم ان پہ چھوڑ دیتے ہیں نا کہ کون ٹیکی کارڈیا ہے اور کون بریڈی کارڈیا ہے, کون کس طرح کی دلوں کی دھڑکن ہے, کون کس طرح کی دلوں کی دھڑکن ہے, یہ ہم لوگوں پہ چھوڑ دیتے ہیں. پھر اس کے بعد بلاول صاحب کا میں نے بتا دیا آپ کو, ذائچہ مضبوط ہے. پھر عدلیہ سے جو ریلیٹڈ جو پلانٹ ہے 30 دسمبر کو وہ سیدھا ہوا ہے, وہ جوپیٹر ہے. آپ بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بنتے دیکھ رہے ہیں 24 25 26 نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. پوزیشن اپنی پارٹی میں وہ ٹھیک رکھیں گے, مگر ایک مخصوص عرصے تک ان کی سیاست رہے گی. اس کے بعد ان کی جو بہن ہے آصفہ, وہ ان کو اوورلیپ کریں گی. ان کی سیاست جو ہے وہ ان سے بہت زیادہ بڑی ہوگی, وہ بے نظیر بھٹو پلس ہوں گی. جس طرح سے ابھی پی ٹی آئی والے جو صاحب ہیں وہ وزیر اعظم پلس کا کردار آپ کو پلے کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اسی طرح سے بلاول بھٹو جو ہیں ان کو اوورلیپ کیا جائے گا ان کی بہن کی طرف. بلاول بھٹو کو اوورلیپ کیا جائے گا آصفہ بھٹو زرداری کی طرف سے. اسامہ آپ کیا سمجھتے ہیں ایسا ہوگا؟ اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے ایک پیش گوئی کی تھی کہ 2 ارب سے زائد لوگ مر جائیں گے کسی بیماری کے نتیجے میں. وہ بیماری کووڈ پیچھے گزرا, ایک ویریئنٹ ویو اس کی ابھی بھی آئی ہوئی ہے, کیا یہ ابھی پاسبل ہوگا, کب ہوگا؟ یہ پیش گوئی کیا تھی آپ کی؟ دیکھیں وہ جو پیش گوئی تھی, پہلے تو میں ڈاکٹر صاحب کی بات کو سیکنڈ کر دوں کہ یہ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ آصفہ کا پروفائل زیادہ مضبوط ہے اور پیپلز پارٹی کا مستقبل جو ہے وہ آصفہ ہی ہے, اور بلاول کو خاطر خواہ پیپلز پارٹی کو کسی مقام تک نہیں لے جا پائیں گے. اور جو آپ کا سوال تھا کہ ان سارے حمزہ میں اور ان میں, تو مریم صاحبہ اس دفعہ شاید کوئی پوزیشن ہولڈ کریں, بے شک اپوزیشن لیڈر سے لے کے یا کوئی اور ایسی کوئی بہت بڑی پروفائل نہیں, لیکن اس دفعہ کہیں نہ کہیں مشینری کا پارٹ بنتی لگتی ہیں. اور جو پیشین گوئی تھی وہ ایکچولی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت تھی کہ امت کے 3 حصے
उसमें से एक हिस्सा बीमारी में, एक हिस्सा जंग में और एक हिस्सा बाकी बचेगा। तो उसकी बुनियाद पे जब ये कोरोना और उसकी सारी बुनियाद बनी, तो इस टाइम अगर हम वर्ल्ड पॉपुलेशन 7 अरब लगाएं तो फिर उसको तकसीम किया था जो 2-2.5 अरब 2.5 की एक रेशो से, कि तकरीबन 2.25 अरब या इतनी बनती है। तो अब वो बीमारी वाला टाइम तो हमने अभी देखना है, वो अभी बाद में आना है। लेकिन ये जो हम जिस दहाने पे खड़े हैं, ये 2024 से 2031 तक हम वॉर जोन में एंटर हो रहे हैं, और हम ये इस सदी की जो आलमी जंग है वो हम देखेंगे। शैतान हर साल हर सदी में एक ब्लड इकट्ठा करवाता है, मतलब वो जो क्या कहते हैं कि बह जाने वाला खून, तो वो बहाता है, ये हर सदी में होता है। और इस सदी का ये टाइम 2024 से शुरू है और ये जाके एंड होगा 2031 में। उसके बाद जो अगला फिर एक फेज़ आएगा बहुत बाद में, जो कि बीमारी की फॉर्म में होगा। अभी मुझे लग रहा है कि एक ब्लड शेड जो है इस टाइम अब जंगों के नतीजे में अमवात का टाइम आ रहा है, जिसमें हम आज बात कर रहे हैं 2024 की। अच्छा, ये जंग के नतीजे में आप समझते हैं कि ये होगा, ये कोई बीमारी या इस हवाले से नहीं, या ये कोविड की जो अब वेव आई है ये उसका नतीजा नहीं होगा? हाँ जी, अभी फ़िलहाल अब जो नंबर लगना है वो बीमारी का नहीं, अब जंगों का होना है। फिर जंगों के नताइज में जो मिसमैनेजमेंट और जो सिचुएशन बिल्ड होनी है, उसके नताइज में फिर ये आपको तो आप क्या समझते हैं कि कहीं ये फ़लस्तीन की तरफ आपका इशारा तो नहीं है? वो जंग ख़त्म होगी, नहीं होगी, क्या होगा? दुआ गो तो हैं कि जल्द ख़त्म हो जाए। नहीं, फ़लस्तीन की जंग जी अब इसराइल के ये 2024 और 25 उसका एंड है। ये आप हमें अभी शायद आपको मेरी बात या लोगों को मेरी बात अजीब लगे, लेकिन ये अपनी आंखों से हम देखेंगे, क्योंकि उसकी राहु की पोजीशन कोई ऐसी है कि वो अब अपने उस रवैये को अडॉप्ट कर चुका है इसराइल, जिसमें वो किसी को भी न्यूट्रल नहीं रहने देगा, सबको अपने ऊपर उल्टा लेगा। और ये आप अभी अगले साल में देखेंगे कि सब जो न्यूट्रल रहने की कोशिश भी कर रहे थे वो भी उसके खिलाफ हो जाएंगे, और अमेरिका उसी के कंधों पे रख के रशिया वॉर में एंटर होगा। कहीं आलमी जंग तो नहीं बन जाएगी में होगा और इसराइल ख़त्म होगा। जी, ये आलमी जंग ही है, ये बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं, ये आलमी जंग है। और इसकी असरात जो है वो हमारी मुस्तकबिल की जो पाकिस्तान की इकॉनमी है उस पर डेफिनेट हैं, और उसमें जो आपके नाजरीन हैं जो प्रॉपर्टी से रिलेट कर रहे हैं, उनके लिए भी इंस्ट्रक्शंस हैं कि ज़्यादा ना जमा करें, घूमता हुआ पैसा रखें, और इंपोर्ट से रिलेटेड जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो ज़रा अपना प्रोडक्शन लोकल लेवल पे ले आएँ, और जो हम सब हैं उनके वाजिब अमल में अब फ़लस्तीन के लिए, उस कॉज के लिए आवाज़ उठाना है। इसके बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, मुस्तकबिल में हमारे पे भी आने वाला टाइम। सही कह रहे हैं कि हमें आवाज़ उठानी चाहिए। बिल्कुल राय साहब, वक्त बहुत कम है प्रोग्राम का, चंद मिनट्स हैं, मुझे ये बताइएगा कि अब किस करवट ऊँट बैठेगा? कल जो कुछ लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से हुआ, इसको किस नज़र से देख रहे हैं आप? एंड में नीला, यही सबको आई थिंक मुझ समेत सारे पाकिस्तानियों को यही लगता है कि अगर यही इलेक्शन करवाने हैं तो वेस्ट ऑफ टाइम, वेस्ट ऑफ मनी। इलेक्शन का मतलब ये होता है कि आप, मैं, हम सब लोग मिलकर अपनी अपनी मर्जी से वोट डाल के अपना कोई नुमाइंदा मुंतखब कर सकें जो इस मुल्क के डिसीजंस ले सके। अगर आपने वही एक हक हमसे छीन लिया, या आपने वही हक छीन लिया कि हर हल्के का बंदा अपने अपने किसी बंदे को डाल सके वोट, तो फिर फर्दर इलेक्शन का एक प्रोसेस का, इलेक्शन का वो जो एक अमल है उसको दागदार कर दिया गया। उसमें उस दागदार करने के अंदर बहुत सारे इदारे, हमारे पुलिस, हमारे वो तमाम लोग जिनकी जिम्मेदारी थी साफ और शफाफ इलेक्शन करवाना, उनके ऊपर पहले भी कोई बहुत ज़्यादा यकीन नहीं था पाकिस्तान के अवाम को, वो यकीन मजीद कमज़ोर होता जा रहा है। अब इसीलिए मैं कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि हम तमाम लोगों को नज़रें सुप्रीम कोर्ट की जानिब रखनी चाहिए, काजी फाइज साहब की जानिब रखनी चाहिए, क्योंकि ही हैज़ द अथॉरिटी, ही हैज़ द पावर कि जनाब जहाँ पर जाकर हमारा ये तमाम यकीन जो था उसको रिवर्स गियर लग सके, और हम देख सके कि नहीं यार, इस मुल्क के अंदर आइन भी है, इस मुल्क के अंदर कानून भी है, कभी कभार चीज़ें कोई ऑफ ट्रैक होती हैं लेकिन उनको ट्रैक पे वापस लाने के लिए अथॉरिटीज़ मौजूद हैं। सो आई थिंक जमहूरियत के लिए, बेसिक ह्यूमन राइट्स के लिए 2023 पाकिस्तान का बदतरीन साल था। पाकिस्तान के लिए इन माय ओपिनियन बहुत बदतरीन साल था। आई होप, आई प्रे, सियासत के लिए भी, पाकिस्तानियों के लिए भी, पाकिस्तानियों के लिए भी। देखिए, आपकी तमाम इकॉनमी, आपके तमाम मामलात सियासत से जुड़े हुए हैं ना। मुल्क आगे तभी चलेगा कि जब आपका पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, तो उसमें तो पाकिस्तान बहुत पीछे चला गया, बहुत पीछे चला गया। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट टू से अगले 5, 10, 15 साल हमें वापस लगेंगे कुछ संभलते हुए, पैरों पे वापस आते हुए हर तरह से। और जब मैं हर तरह से कहता हूं तो समझने वाले समझ जाएंगे, हर तरह से हमें संभलते हुए अच्छा खासा
टाइम लगेगा. So 2023 was a bad year for Pakistan. I hope and pray और दुआ करते हैं सब मिलकर के जो 2024 है कुछ अच्छी खबरें लेके आए और वो अच्छी खबरें सुप्रीम कोर्ट से स्टार्ट हुआ और उसके बाद ट्रैक. यकीनन हमें उम्मीद तो सुप्रीम कोर्ट से है, लेकिन पार्टीज का अपना भी तो मंशूर कुछ है नीचे. पीपल्स पार्टी का मंशूर सबके सामने है, नून लीग का मंशूर सबके सामने है, बाकी जमातों के भी सामने है. आपको क्या लगता है कि कौन अपने, लास्ट मिनट पे मुझे सिर्फ सम अप कीजिएगा, कौन अपने मंशूर पे इस वक्त अपनी गलतियों से सीख के इस वक्त मौजूद है कि मैं इम्प्लीमेंटेशन की तरफ आएंगे? अब अनफॉर्चुनेट कभी भी किसी सियासी जमात ने पाकिस्तान में अपनी गलती से सीखा नहीं है. नवाज शरीफ साहब 3 दफा टकराव के बाद फारिग हुए हैं और अब 4th टाइम दोबारा जिस भी किसी तरीके से आ रहे हैं, 4th टाइम दोबारा वो उस ट्रैक के ऊपर हैं कि अगर इलेक्शन होते हैं तो नजर आ रहा है कि जी उनकी पार्टी पॉपुलैरिटी ना होते हुए भी इक़्तिदार में शायद आ जाएगी. गलतियों से सियासतदान सीखा करते हैं, पाकिस्तान में अभी नहीं सीख रहे, लेकिन आई होप कि इन डेज टू कम सीखें. और सबसे ज़्यादा अगर सीखने की ज़रूरत है तो इन तमाम सियासी जमातों को सीखने की ज़रूरत है जो लास्ट 16 मंथ्स इक़्तिदार में थे, कि आप डील के तहत या आप किसी भी सेटलमेंट के तहत इक़्तिदार में तो आकर बैठ गए थे. आपने अपना वोट बैंक कितना ज़ाया किया, आपने अपना नुकसान जमहूरी तौर के ऊपर कितना नुकसान किया है, वो सबसे बड़ी एग्जाम्पल है, ये सबसे बड़ी केस स्टडी है. और आई थिंक ये हर तालिब इल्म जो सियासत का है, सहाफत का है या एक वोटर भी है, तो उसको ये केस स्टडी बड़ी थॉरली पढ़नी चाहिए कि 16 महीने कहाँ पे और 30, 35, 40 साल की सियासत एक सियासी जमात की कहाँ पे और 16 महीने उनको कितना डैमेज किया, डैमेज करने की वजूहात क्या थी, ये केस स्टडी पढ़ाई जानी चाहिए. लेकिन पढ़े कौन ना, बात तो पाकिस्तानी पढ़े. आखिरी मिनट में बताइए सिर्फ ये कि बल्ले का निशान पीटीआई को मिल जाएगा वापस के नहीं? बल्ले का निशान पीटीआई के लिए थोड़ा सा मुश्किल है, अभी तो उनके पास है खैर. हाँ, मगर ये है कि बल्ला हो या गेंद हो या दही बल्ला हो, वोट जो है वो पीटीआई का ही है. जी चलें जी, वोट पीटीआई का. मेरे तमाम मेहमान जो हमारे साथ मौजूद है स्टूडियोज में, आप सबका बहुत शुक्रिया. गुजरी यादें, कुछ तल्ख बातें, कुछ अपनायत, कुछ एहसासात और बहुत सारी ऐसे ज़रबात लिए ये साल 2023 अख्ताम को पहुंच चुका है. उम्मीद पर दुनिया कायम है और हम भी उम्मीद करते हैं कि साल 2024 हमारे वतन पाकिस्तान के लिए एक रोशन मुस्तकबिल लेके आए, एक उम्मीद की किरण साबित हो और हमारा पाकिस्तान जो है वो तरक्की की राह पर गामजन होता हुआ नजर आए. इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए. अल्लाह ने के बाद.